बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं कि सिंध का 22 खरब 47 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया गया। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30% इजाफा किया गया। कासगन तनख्वाह 35,550 रुपए कर दी गई। KMC की ग्रांट 60 करोड़ से बढ़ाकर 65 करोड़ रुपए मुख्तस करने का भी ऐलान किया गया। कराची के मेगा प्रोजेक्ट के लिए 12 अरब 52 करोड़ रुपए रखने की तजवीज़ है। कराची अर्बन मोबिलिटी प्रोजेक्ट के लिए 40 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। वाटर एंड सीवरेज इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट के लिए 20 करोड़ रुपए और क्लिक प्रोजेक्ट 5 करोड़ 17 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए 14.5 अरब रुपए रखे गए हैं। कराची रैपिड बस ट्रांजिट के लिए 4 अरब रुपए रखे गए। इसी तरह कराची नेबरहुड प्रोजेक्ट 1 अरब 70 करोड़ रुपए, पीपल बस सर्विस के लिए 1 अरब 95 करोड़ 29 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। इस बजट में अमन व अमान के लिए बजट में मजीद 15% इजाफा हुआ। इसी तरह 143.568 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। आपको बजट के हवाले से बता रहे हैं, वज़ीर आला सिंध ने आज 22 खरब 47 अरब रुपए हुजम का सूबाई बजट पेश कर दिया है। कराची के मेगा प्रोजेक्ट के लिए 12 अरब 52 करोड़ रुपए, इसी तरह कराची अर्बन मोबिलिटी प्रोजेक्ट के लिए 40 करोड़, KMC ग्रांट 7 करोड़ से बढ़ाकर 65 करोड़ रुपए कर दिया गया। कराची रैपिड बस ट्रांजिट सिंध हुकूमत की जानिब से 4 अरब रुपए रखे गए। 20 नई डीजल हाइब्रिड बसों की खरीदारी का भी इसमें ऐलान किया गया है। बात करने के लिए हमारे साथ अशरफ खान मौजूद होंगे। अभी आपको बताएं कि सिंध में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% तक 35% जो है इजाफा किया गया है। वज़ीर आला सिंध ने पेंशन 17.5% बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। अशरफ खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। अशरफ, कल विफाक का बजट पेश किया गया, आज सिंध का बजट पेश किया गया है, ये बताइएगा कि किस तरह आप कंपेयर कर रहे हैं इस बजट को? जी, अगर देखा जाए जैसे कि वफाक ने अपने जो वफाकी बजट में नुमाया इजाफा, वो उस तरीके से सिंध बजट ने भी अपने तकरीबन 31% कुल हजम में इजाफा किया गया और जो टैक्स रेवेन्यू है वो देखा जाए वो भी नुमाया इजाफा किया है। सिंध हुकूमत जो खिदमात का सेल टैक्स है जो रवां साल जो है 180 अरब रुपए वसूली करना था, अगले साल 235 अरब रुपए का हदफ रखा है जो कि बहुत बड़ा हदफ है। साथ ही जो वफाक से ट्रांसफर है 13 से 53 अरब रुपए उन्होंने रखा है और जो मेजर देखें जो इक़दाम उठाए हैं तो बहुत शुक्रिया अशरफ, आपने हमें अपडेट किया। और खबर शामिल करेंगे, बात करेंगे बजट के हवाले से। नए माली साल के बजट में तालीम के शोबे में 312.245 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बजट दस्तावेजात के मुताबिक गुज़श्ता माली साल के दौरान 326.8 अरब रुपए मुख्तस किए गए थे, जबकि आइंदा माली साल के बजट में सिंध भर के कॉलेजेस के लिए 26.78 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसमें 400 मिलियन रुपए फर्नीचर और फिक्सचर्स जबकि 425 मिलियन रुपए कॉलेजेस की इमारत की मरम्मत के लिए मुख्तस हैं। तमाम सरकारी जामियात और बोर्ड की ग्रांट 17.4 अरब रुपए से बढ़ाकर 25.2 अरब रुपए तक की गई है। सिंध हायर एजुकेशन कमीशन के लिए 987.8 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सिंध एजुकेशन फाउंडेशन के बजट को भी 13.299 अरब रुपए से बढ़ाकर 15.600 अरब रुपए कर दिया गया है। माली साल 2023 से 24 के लिए तालीम के शोबे से कराची के लिए कुछ अहम मंसूबे, किसमें USAID के इश्तराक से कराची में नया सेकेंडरी स्कूल कायम किया जाएगा। मंसूबा 31 दिसंबर 2024 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। मलीर में वाक़ई प्राइमरी स्कूल को एलिमेंट्री स्कूल में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। मंसूबा 30 जून 2027 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। कॉटन जिनिंग्स फोरम के चेयरमैन एहसानुल हक ने कहा है कि वफाकी बजट में कॉटन जिनिंग सेक्टर को कोई रिलीफ नहीं दिया गया। कॉटन जिनिंग फैक्ट्रीज पर मुख्तलिफ 4 मराहिल में 72% GST आयद है। 50% से ज्यादा कॉटन जिनिंग फैक्ट्रियां गैर फाल हो चुकी हैं। वफाकी बजट में कॉटन जिनिंग सेक्टर को कोई रिलीफ नहीं दिया गया, ये कहना है कॉटन जिनिंग्स फोरम चेयरमैन एहसानुल हक का। उन्होंने कहा कि कॉटन जिनिंग फैक्ट्रियों पर मुख्तलिफ 4 मराहल पर 72% GST आयद है और रुई, कॉटन सीड ऑयल और ऑयल की फरोख्त पर 18% सेल्स टैक्स आयद है, जिसमें कोई रिलीफ नहीं दिया गया। एहसानुल हक का कहना था कि भारी टैक्सेस के बाद जिनिंग इंडस्ट्री में गैर दस्तावेजी कारोबारी रुझान में इजाफा देखा जा रहा है और जिसकी वजह से 50% से ज्यादा कॉटन जिनिंग फैक्ट्रियां गैर फाल हो चुकी हैं। कॉटन जिनर्स फोरम चेयरमैन के मुताबिक टेक्सटाइल मिल्स की पैदावारी लागत में भी रिकॉर्ड इजाफा हुआ। जिनिंग फैक्ट्रियां गैर फाल होने से कपास की कीमतों में रिकॉर्ड कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से किसान की फी एकड़ आमदनी में रिकॉर्ड कमी देखी जा रही है।
और नाज़रीन, बजट में छोटे ताजरों को रिलीफ न मिलने पर ताजर बरादरी ने तशवीश का इजहार किया है। चेयरमैन ऑल सिटी ताजर इत्तेहाद शर्जील गोपलानी का कहना है कि गरीबों को नजरअंदाज कर दिया गया। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक डीलर्स एसोसिएशन के ताजर रहनुमा जावेद सिद्दीकी ने भी बजट को इलेक्शन बजट करार दिया। काविश मेमन की रिपोर्ट। वफाकी बजट पर ताजिर बरादरी का रद्द अमल सामने आ गया। चेयरमैन ऑल सिटी ताजिर इत्तेहाद शर्जील गोपलानी बोले कि हुकूमत ने छोटे ताजिरों की तजावीज नहीं सुनी और ब्रांडेड कपड़ों पर भी सेल्स टैक्स लगा दिया। बजट में गरीबों को नजरअंदाज कर दिया गया। ब्रांडेड कपड़ों पर 3% इन्होंने जो टैक्स सेल टैक्स लगाया तो वो भी बेहतर नहीं था ना, क्योंकि सेल टैक्स को जो है आप कम रखते वो ज़्यादा बेहतर था। अब जरूर आप चाह रहे हैं कि अशराफिया जो है, जो अमीर लोग हैं वही सही कपड़ा पहने, गरीब लोग जो है वो जो है लंडे का कपड़ा पहने, और वो जो है हो सकता है कि इसके तन पे कपड़ा भी ना रहे। इलेक्ट्रॉनिक डीलर्स एसोसिएशन के ताजिर रहनुमा जावेद सिद्दीकी ने बजट को सियासी और हुकूमती बजट करार दे दिया। कहा कि वफाकी बजट में टैक्स आमदनी 9,200 अरब रखी गई, मगर टैक्सेस कहां से और कैसे वसूल होंगे ये वाजे नहीं। इस वक्त अगर देखा जाए तो फेडरल गवर्नमेंट ने 9,200 अरब रुपए का जो है वो टैक्सेस की मद में रखा है, जो कि इस वक्त बजट पेश करते हुए 9,200 अरब रुपए किस टैक्स किन शुबजात में लगाने, इस चीज़ को अभी तक क्लियर नहीं। दूसरी जानिब सनतकारों ने वफाकी बजट को मुतवाजन करार दिया। कैमरामैन अजलान शीपा के साथ काविश मेमन, सिटी 21। खबर शामिल करेंगे। सिंध हुकूमत ने महकमे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के 14 ग्रेड के 59 सीनियर क्लर्क्स को 16 ग्रेड में तरक्कियां दे दी है। डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी की मंजूरी के बाद महकमे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने तरक्कियों के अलग अलग नोटिफिकेशन जारी कर दिए। तरक्कियां पाने वालों में मसरूर अहमद, मोहम्मद फयाज, अमजद अली काजी, मोहम्मद अकरम, निसार नईम, गुलाम मोहम्मद, साजिद अली शामिल हैं। नदीम नईम, नजीबुर रहमान, वहीद अहमद, अब्दुल रज़ाक, मसूदुर रहमान को भी तरक्की मिल गई है। सलाहुद्दीन सम्मू, तारिक खान और नबी बख्श खोखर, दीदार हुसैन मेमन, इनायतुल्लाह हंगोर, लधारम और मोहम्मद रफ़ीक चांडियो भी तरक्की पाने वालों में शामिल हैं। नियाज हुसैन, ज़मीर अहमद सोमरो, सनाउल्लाह कुरैशी, लधाराम हंगोरोजो, गुलाम सरवर चन्ना, अब्दुल कादिर जमाली और मोहम्मद सालिम भंगवार भी 59 सीनियर क्लर्क्स को 16 ग्रेड में तरक्की मिल गई है। और अब आपको बताएं कि मेयर और डिप्टी मेयर के लिए पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मुर्तज़ा वहाब और सलमान मुराद ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। इस मौके पर पीपी रहनुमा सईद गनी और निसार घोड़ो भी मौजूद थे। मीडिया से गुफ्तगू में निसार घोड़ो ने कहा कि मेयर कराची पीपल्स पार्टी का ही होगा। सईद गनी ने हाफिज नईम को तनकीद का निशाना बनाया। कहा, हाफिज नईम के हाथ में मेयर बनने की लकीर मौजूद नहीं। अल्लाह करेगा कराची का मेयर पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का होगा। हम अपनी खिदमत जारी रखेंगे, उसको कोई तीर कहे कोई कुछ कहे, हम अपनी खिदमत जारी रखेंगे। जिनके मुंह में जो आता है वो बोल सकते हैं। अगवा का इल्जाम तो सबूत के बगैर नहीं लगाना चाहिए, ठीक है। अगर उनको वोट नहीं मिल रहे हैं और वो समझ चुके हैं कि शायद उनकी हार होगी, तो उन्होंने तो ऐसी बातें कहनी है कि जी अगवा हुए, ये हुए। अगर वो नहीं आते, उनकी अपनी मर्जी है। उनकी मीटिंग में अगर कोई नहीं आता तो उनकी अपनी मर्जी है, मैं उसमें तो कुछ नहीं कर सकता। बाकी अगवा का सबूत तो मुझे नहीं मालूम। सुना है कि काफी सारे जमा इस्लामी के लोग भी घूमे। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवार पर पीपुल्स पार्टी में इत्तेफाक है, और जो ये खबरें भी चलाई जा रही थी ना कुछ, वो हमारी मौजूदगी इसको गलत साबित करती है। और जो कोशिशें हम सब कर रहे हैं मिलजुल के, हम जितनी काबिशें कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको 100% यकीन से कह रहा हूं कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का मेयर और डिप्टी मेयर 15 तारीख को, और हाफिज नईम रहमान साहब के जो ख्वाब हैं वो चिकनाचूर हो गए हैं, लेकिन 15 को जो है बिल्कुल फारिग हो जाएंगे। हाफिज नईम रहमान का इलाज क्या है? इलाज है। नहीं, वो मैं बार बार बता चुका हूँ, मैं बार बार बता चुका हूँ कि देखें, हाफिज नईम रहमान साहब की 2 ख्वाहिशात हैं। एक जमात इस्लामी का अमीर बनने की, एक कराची का मेयर बनने की। जमात इस्लामी का अमीर वो बन जाएगा, मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा। कराची का मेयर वो नहीं बनेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। और उसके हाथ में मेयर कराची बनने की लकीर नहीं है। अगर उसको मेयर कहलवाने का बहुत शौक है, मैं बार बार कह रहा हूँ, नादरा चला जाए, अपना नाम बदलवा ले और लिख ले मेयर हाफिज नईम रहमान, तो सारी जिंदगी के लिए। अमीर जमात इस्लामी कराची ने मेयर के इंतखाब से कबल तरमीम को गैर कानूनी करार दे दिया। तरमीम के खिलाफ हाईकोर्ट जाने का ऐलान भी कर दिया। सैयद नुमान गुल की रिपोर्ट देखिए।
امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم کراچی ریجنل الیکشن آفس پہنچے اور میئر کراچی کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ میڈیا سے گفتگو میں بولے، میئر کے انتخاب سے قبل پی ٹی آئی کے منتخب چیئرمینوں کو غائب کیا جا رہا ہے، کیا صوبائی حکومت اس طرح عوام کے مینڈیٹ پر قبضہ کرنا چاہتی ہے؟ ایک طرف میئر کا انتخاب انہوں نے اناؤنس کیا اور دوسری طرف انہوں نے لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا ہے۔ 5 چیئرمین اس وقت پی ٹی آئی کے گرفتار ہیں اور ہائی کورٹ کی واضح ہدایت اور الیکشن کمیشن کی بھی ہدایت کے باوجود اب تک ان کو پروڈیوس نہیں کیا گیا ہے، ان کا حلف نہیں ہوا اب تک۔ یہ بھی کہا کہ میئر کے انتخاب سے قبل جو ترامیم کی گئی وہ غیر قانونی ہے، ہم نے اس کے خلاف ہائی کورٹ میں درخواست دی ہے، امید ہے کہ عدالت انصاف کے تقاضے کو پورا کرے گی۔ حافظ نعیم الرحمان نے پیپلز پارٹی کے رویے کے خلاف کراچی سمیت ملک بھر میں کل احتجاج کا اعلان بھی کیا۔ کیمرامین فرحان احمد کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ پیپلز پارٹی نے میئر اور ڈپٹی میئر کراچی کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کہتے ہیں کہ کسی جماعت پر اغوا کرنے کا الزام لگانا درست نہیں، میئر پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ مرتضی وہاب بولے، چیئرمین بلاول بھٹو کے عوام کی خدمت کے مشن کو پورا کروں گا۔ نعمان گل کی رپورٹ۔ کراچی کے انتخاب کا مرحلہ آن پہنچا۔ الیکشن کمیشن آفس کراچی میں پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو، صوبائی وزیر سعید غنی، سینیٹر وقار مہدی، نجمی عالم کے ہمراہ مرتضی وہاب نے میئر اور سلمان مراد نے ڈپٹی میئر کے لیے نامزدگی فارم جمع کرا دیے۔ نثار کھوڑو نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بلدیاتی انتخابات میں اکثریت حاصل کی، کوئی سیٹ نہیں چھوڑی، 1 سال سے جس لمحے کا انتظار تھا وہ آ گیا۔ دیرینہ جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں اکثریتی پارٹی ہو کر سامنے آئی ہے۔ ان سب ورکروں نے جفا کشی کی اور ان سب ورکروں نے کراچی کے ہر سیٹ پہ امیدوار کھڑے کیے، کوئی سیٹ خالی نہیں چھوڑی۔ صوبائی وزیر سعید غنی بولے کہ میئر اور ڈپٹی میئر بھٹو کا جیلا ہوگا، حافظ نعیم کراچی کے میئر نہیں بنیں گے۔ حافظ صاحب کو کہتا ہوں کہ نادرا جا کر نام کے آگے میئر لکھوا لیں۔ کوششیں ہم سب کر رہے ہیں مل جل کے، ہم جتنی کاوشیں کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو 100% یقین سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر اور ڈپٹی میئر 15 تاریخ کو منتخب ہوگا، اور حافظ نعیم الرحمان صاحب کے جو خواب ہیں وہ چکنا چور ہو گئے ہیں، لیکن 15 کو جو ہے بالکل فارغ ہو جائیں گے۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی سربراہی میں کراچی والوں کو ان کا حق دلوائے گی۔ انشاءاللہ جو چیئرمین پیپلز پارٹی کا خدمت کا ایجنڈا ہے، انسانیت کی خدمت کا ایجنڈا ہے، اس کو میں، سلمان عبداللہ مراد صاحب، نثار صاحب، سعید غنی صاحب، وقار مہدی صاحب، جتنے بھی ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان ہیں وہ لوگوں کی خدمت میں مصروف رہیں گے، اور انشاءاللہ جو کراچی کے اندر اس کا حقیقی رائٹ ہے انشاءاللہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سربراہی میں انشاءاللہ ایک ایک کراچی والے کو انشاءاللہ دے گی۔ اس موقع پر کارکنان کی بڑی تعداد ریجنل الیکشن کمیشن آفس کے باہر موجود رہی اور جی اے بھٹو، جی اے بلاول کے نعرے لگاتے رہے۔ کیمرامین فرحان احمد کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ تنظیمی ڈھانچے کو منظم کرنے کے لیے ایم کیو ایم پاکستان سرگرم ہو گئی ہے۔ رابطہ کمیٹی میں 15 اراکین کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ آئندہ دنوں میں پارٹی کے مزید کارکنان کو اہم ذمہ داریاں دی جائیں گی۔ رابطہ کمیٹی میں ڈاکٹر فروغ نسیم، فرحان چشتی، رانا انصار، ریحان ہاشمی، فرد خان، سکندر خاتون ایڈوکیٹس کو شامل کیا گیا۔ کرن مسعود، دلاور قریشی ایڈوکیٹ، عادل علی، منگلا شرما، اشرف علی، حسین شاہ، شاہ فیصل، معید انور بھی اب رابطہ کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ کنوینر ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کی منظوری کے بعد رابطہ کمیٹی کے نئے ممبران کے حوالے سے سرکولر جاری کر دیا گیا۔ ایم کیو ایم پاکستان کے اراکین رابطہ کمیٹی کی تعداد 79 ہو چکی ہے۔ موجودہ رابطہ کمیٹی ایم کیو ایم پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی رابطہ کمیٹی قرار دی جا رہی ہے۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کی جانب سے سٹی کورٹ کے احاطے میں شجرکاری کا کام جاری ہے۔ چیئرمین انوائرمنٹ کمیٹی ایڈوکیٹ فہیم علی منگی کہتے ہیں کہ کوشش ہے 1 سال کے عرصے میں سٹی کورٹ میں زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ تفصیلات شہریار صدیقی کی رپورٹ میں۔ عدالتوں میں شجرکاری کا بیڑا وکیلوں نے اٹھا لیا۔ سٹی کورٹ میں شدید گرمی کے خاتمے اور وکلاء و سائلین کو چھاؤں کی فراہمی کے لیے کراچی بار ایسوسی ایشن سامنے آ گئی۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کی جانب سے چیئرمین انوائرمنٹ کمیٹی ایڈوکیٹ فہیم علی منگی کی زیر نگرانی سٹی کورٹ کے احاطے میں نیم کے درخت لگائے جا رہے ہیں۔ فہیم علی منگی کہتے ہیں نیم کا درخت گرمی کی شدت کو کم کرنے میں سب سے اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کوشش ہے کہ درختوں کی ٹھنڈک سے وکلاء و سائلین استفادہ کریں۔ نیم کی جو چھاؤں ہوتی ہے ہر بندہ اس کے نیچے بیٹھ
بیٹھتا ہے نیم کی شام میں. تو میں نے سوچا کہ ایمل بھائی کو میں نے ریکویسٹ کی. ایمل بھائی نے کہا کہ یار یہ تو نیکی کا کام ہے, شجرکاری ہے, ایک اچھا اقدام ہے اور ایک نیکی کا کام ہے, ثواب کا کام ہے, تو میں اس میں جتنا مجھ سے ہو سکے گا میں آپ کے ساتھ پارٹیسپیٹ کروں گا. وکلا نے کہا کہ شجرکاری مہم کے باعث سٹی کوٹ کو خوشنما ماحول ملا ہے. عدالت کے احاطے میں ماحول کا خیال رکھنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. ہم نے تقریباً انیشیلی سٹیج پہ بھی ہم نے 50 نیم ٹریز دیے ہیں ایمل خان قاضی صاحب کے گروپ کی طرف سے, اور ان کی پوری ٹیم ان کے ساتھ موجود رہی ہے, اور فہیم صاحب کا ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے. اس ماحول کو, اس شہر کو, اس ملک کو ہم نے اپنے گھر کو بچانا ہے, اور یہ گھر اسی طور پہ بچ سکتا ہے جب ہم سب لوگ ایفرٹس کریں اور یہ تہیہ کر لیں کہ ہر بندے نے کم سے کم ایٹ لیسٹ ایک پودا لگانا ہے. کراچی بار ایسوسی ایشن نے تمام وکلا سے عدالتی احاطے میں درخت لگانے کی درخواست کی ہے. کیمرامین گلفام کے ہمراہ شہریار صدیقی, سٹی 21. انڈس اسپتال اینڈ ہیلتھ نیٹ ورک اور فارمیسیز کمیٹی فارم ایوو کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہو گئے. تقریب میں صدر انڈس اسپتال ڈاکٹر عبدالباری خان سمیت دیگر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. رابل اشرف کی رپورٹ. صحت کی تعلیم کے فروغ کے لیے اہم معاہدہ. ایم او یو کے مطابق انڈس اسپتال کورنگی کیمپس میں بننے والی نئی عمارت میں ابن سینا کالج آف فارمیسی انڈس یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی تعمیر کے لیے فارم ایوو مالی اور تکنیکی وسائل فراہم کرے گی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سی ای او اور ڈین انڈس یونیورسٹی اینڈ ہیلتھ سائنسز ڈاکٹر سید ظفر زیدی بولے, پاکستان میں 75% سے زائد فارمیسیز کوالیفائڈ فارماسسٹ کے بغیر چلائی جا رہی ہے. اس میں ہمیں خوشی یہ ہے کہ ایک بہت ایتھیکل کام کرنے والی انڈسٹری میں ایک گروپ جس نے ہمیں جوائن کیا اور یہ ہماری مدد کر رہے ہیں فارمی وہ کہ ہم اس کو ڈیولپ کریں اور فارمیسی کا کالج شروع کریں. اور جیسے کہا گیا کہ بالکل ہمارا مقصد یہی ہے کہ صرف ان کو تعلیم یہاں نہ دی جائے مگر جو یہاں سے اسٹوڈنٹس نکلے ان کو تربیت بھی دی جائے. انڈس اسپتال کے صدر ڈاکٹر عبدالباری خان نے کمپنی کی جانب سے ابن سینا کالج آف فارمیسی کے لیے خدمات کو سراہا. کہا فارم ایوو پاکستان میں ایک عالمی معیار کی یونیورسٹی کی بنیاد رکھنے میں اہم سنگ میل ثابت ہوگی. آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہم انڈس ہاسپٹل اور جو کالجز وہ سارے ڈونیشن پہ چلتے ہیں, تو پریمیئر گروپ اور فارم ایوو نے اس کو اسپانسر کیا, ان کی بڑی مہربانی کی, اور ان کا بھی مقصد یہ تھا کہ کوئی ایسا کالج ہو کہ جو کہ کوالٹی کا ہو, اور آج اس کا معاہدہ ہوا ہے. انشاءاللہ اگلے 2 سال کے اندر یہ انشاءاللہ شروع ہو جائے گا. بلڈنگ جیسی کمپلیٹ ہوگی اور اس سے جو پروڈکٹ نکلے گا وہ ایک ریولیوشن لے کے آئے گا اس ملک کے اندر انشاءاللہ. مقررین نے صحت کی تعلیم کے فروغ کے لیے انڈس یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے اقدامات کی تعریف بھی کی. کیمرامین سجاد کے ساتھ رابیل اشرف, سٹی 21. کراچی میں انٹرمیڈیٹ امتحانات جاری ہیں. شہید ملت گورنمنٹ گرلز کالج میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے طالبات کے لیے امتحان دینا مشکل بنا دیا. تفصیلات جانیے سید زبیر راشد کی رپورٹ میں. شدید گرمی میں بجلی کی بندش, طالبات بے حال ہو گئیں. شہر قائد میں اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کے تحت امتحانات کا سلسلہ جاری ہے. امتحانات کے 11ویں روز سہولیات کے فقدان کے باعث شہید ملت گورنمنٹ گرل کالج کی طالبات کو دشواری کا سامنا کرنا پڑا. ناظم امتحانات ظہیر الدین بھٹو نے اپنے دورے کے موقع پر اس صورتحال کا جائزہ لیا اور بجلی کے مسلسل فراہمی کی یقین دہانی کرائی. شہید ملت گورنمنٹ گرلز کالج میں بجلی کے عدم دستیابی کو طالبات نے ناقابل قبول قرار دے دیا. بھائی بول نہیں سکتی لڑکیاں, بس جیسی ہیں ویسے بٹھا دیتے, جو بیچاری نہیں بول پاتے وہ ویسے کہ ویسے وہ تو دھوپ تب میں بیٹھ جاتی ہیں بچیاں. بچی میری دھوپ میں بیٹھی ہے, پھر جا کے اندر جا کے بٹھاتی ہیں تو وہ بھی پنکھا نہیں چلتا, اپنی طرف فین لگا کے بیٹھ جاتی ہیں. وہ شروع کے 2 دنوں میں ہم جب رومز میں بیٹھے تب پھر بھی صحیح تھا, وہاں پہ پنکھے تھے, پر اب آخر کے پیپرز میں ہم کوریڈور میں بیٹھ رہے ہیں, وہاں پہ بالکل بھی پنکھے نہیں ہیں. یہاں کے ٹیچر بھی اس طرح ہیں, بہت بدتمیزی کرتے ہیں, مطلب بالکل پیار سے نہیں. اگر ہم ان کو بولیں کہ مس 5 منٹ رک جائیں, ایک باقاعدہ پیپر آ کے چھین کے وہ چلی جاتی ہیں, ایک بات بھی نہیں سنتی. شہید ملت گورنمنٹ گرلز کالج میں نہ صرف بجلی کی فراہمی کے مسائل ہیں بلکہ فرنیچر بھی خراب ہے. کیمرامین عمران کے ساتھ سید زبیر راشد, سٹی 21 نیوز, کراچی. اور اب آپ کو بتائیں کہ محکمہ کالجز سندھ نے این او سی اور اساتذہ کی بھی چھٹی کے لیے آن لائن درخواست دینے کا نظام متعارف کروا دیا ہے. ڈائریکٹر جنرل کالجز سندھ پروفیسر شاداب حسین نے بتایا کہ سیکریٹری کالجز سندھ احمد بخش ناریجو کے ہدایت پر اساتذہ اور نان ٹیچنگ سٹاف کے لیے آن لائن این او سی کے حصول کے لیے کام کا آغاز کر دیا گیا ہے. ڈی جی کالجز کے مطابق اب اساتذہ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی بلکہ گھر بیٹھ کر چھٹی الاؤنس وغیرہ کے لیے آن لائن محکمہ کالجز کی ویب سائٹ پر اپلائی کر سکیں گے. عملے کو سہولت دینے کے لیے اپلیکیشن کے ذریعے پورے سندھ سے اساتذہ آن لائن ہی این او سی کے لیے اپلائی کریں گے.
आगे बढ़े आपको बताएं कि जनूबी अफ्रीका जाने के ख्वाहिशमंद कराची के सैकड़ों उभरते हुए क्रिकेटर्स ट्रायल्स देने टीएमसी ग्राउंड पहुंच गए। पीर को सरफराज अहमद और फवाद आलम हतमी ट्रायल्स देखेंगे। पाकिस्तान में जनूबी अफ्रीका के हाई कमीशन के ताउन से नेल्सन मंडेला टैलेंट हंट के सरोसा ट्रायल्स में साबिक कौमी कप्तान सरफराज अहमद और टेस्ट बैटर फवाद आलम मेंटोर हैं। अंडर 19 खिलाड़ियों के लिए 12 जून तक इब्तदाई ट्रायल्स होंगे, जिसके बाकायदा 60 बासलाहियत खिलाड़ियों का इंतखाब अमल में लाया जाएगा, जिस पर मुश्तमिल 4 टीमें तश्कील देकर बाहमी मुकाबले कराए जाएंगे। आखिर में सिलेक्शन पैनल हतमी 16 खिलाड़ियों का इंतखाब करेगा। मुंतखब खिलाड़ियों को जनूबी अफ्रीका का दौरा करवाया जाएगा, जहां वो तरबियती मराहल तय करने के साथ साथ अजीम खिलाड़ियों के साथ क्रिकेट खेलने के तजुर्बे से भी लुत्फ अंदोज होंगे। सिलेक्शन कमेटी पीसीबी के कोच मोहम्मद मसरूर, अहमद सईद और साबिक इंटरनेशनल ताहिर खान पर मुश्तमिल है। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शाहिद खान आफरीदी का नया नाज़माबाद जिमखाना के सदर सैयद मोहम्मद तला और मैनेजर स्पोर्ट्स मोहम्मद आसिफ ने इस्तकबाल किया और गुलदस्ता पेश किया। शाहिद आफरीदी ने नया नाज़माबाद में खेलों की सहूलियात को खुशाइन करार दिया। नया नाज़माबाद जिमखाना के सदर मोहम्मद तलहा बोले, नया नाज़माबाद को स्पोर्ट्स सिटी के तौर पर बनाया जा रहा है। यहाँ क्रिकेट, फुटबॉल, फुटसॉल, बास्केटबॉल, टेनिस, स्विमिंग, स्क्वाश, बैडमिंटन, टेबल टेनिस समेत मुख्तलिफ खेलों की सहूलियात मौजूद है। जी, ये बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है जिसका सेकंड एडिशन ये चल रहा है और बहुत ज़बरदस्त ये प्रोग्राम है जिसमें मुख्तलिफ इलाक़ों से बच्चे आए हैं एरिया से और उन्होंने अपने टैलेंट का भरपूर मुज़ाहरा किया और एक्सपर्ट्स ने उनको देखा और आई होप कि अब शाहिद आफरीदी भी उनको देखेंगे और देख के जो अच्छा टैलेंट है वो पाकिस्तान के लिए आगे आएगा और पाकिस्तान का नाम रोशन करेगा। बूम बूम आफरीदी ने इस मौके पर मुंतखब खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस को बारीक बीनी से देखा और हर बैट्समैन और बॉलर को अपनी कारकर्दगी पेश करने का पूरा मौका दिया। मेगा स्टार लीग सीजन 2 में शामिल कराची नाइट्स टीम का इंतखाब 2 रोज़ा ओपन ट्रायल्स के बाद किया गया है। पहले मरहले में 30 खिलाड़ी मुंतखब किए गए हैं। प्रैक्टिस मैचों के बाद इन खिलाड़ियों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। कैमरामैन कय्यूम अहमद के साथ जावेद इकबाल, सिटी 21। नाज़रीन, नॉर्दर्न बाईपास पर एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी सज चुकी है। मंडी में कुर्बानी के भारी भरकम और खूबसूरत जानवरों को देखने और खरीदने के लिए शहरियों की आमद का सिलसिला भी जारी है। ताहा मलिक की रिपोर्ट। नॉर्दर्न बाईपास पर एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी सजा दी गई। मवेशी मंडी के लिए 700 एकड़ की जगह मुख्तिस की गई है, जहां वीआईपी फार्म के इफ्तिताह का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। एक मकामी फार्म का इफ्तिताह मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती तारिक मसूद ने किया। मुफ्ती तारिक मसूद का कहना था कि नई मंडी के इंतजामात काबिल तारीफ हैं। खूबसूरत मवेशी देख कर दिल करता है कि यहीं रह जाऊं। खुशी है हमारी, हम जानवर गलियों में बांधते हैं, उनको खिदमत करते हैं, एक थोड़ा बच्चे एंजॉय कर लेते हैं, फैमिली एंजॉय कर लेती है। मुफ्ती तारिक मसूद ने अपने रिवायती अंदाज में तंज़ो मज़ा भी किया। देखें, कुर्बानी अगर मुश्किल है तो अल्लाह मियाँ ने साहिब इस्तिताअत में कुर्बानी को लाजिम किया है। जो बेचारा खुद गरीब है वो ना करे कुर्बानी। इफ्तिताही तकरीब के अख्ताम पर जानवरों की कैट वॉक भी करवाई गई। कैमरामैन काशिफ अली के साथ ताहा मलिक, सिटी 21। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।